बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। मुझे स्टार्ट से ही इल्म जफ़र का बहुत शौक़ था। इल्म हुरूफ से बड़ी मेरी दिलचस्पी थी और जब मैंने नया नया इसमें कदम रखा तो मेरी एक बड़ी दिलचस्पी थी, वो ये दिलचस्पी थी कि मुझे किसी तरीके से ये पता चल जाए कि मेरे नाम का इस्म आज़म क्या बनता है। दूसरा, मैं ये सोचता था कि मेरे नाम का मवक्कल क्या बनता है ताकि उस मवक्कल का विर्द किया जाए, क्योंकि मवक्कलात के बड़े फ़वाइद सुने थे और बड़ी मेरी दिलचस्पी थी कि मैं कोई ऐसा अमल तलाश कर लूँ जो मेरे नाम का ही मवक्कल बनता हो, उसको पढ़ूँ और उसका मुशाहिदा करूँ क्या होता है। तो अपनी इस तहकीक में मैंने काफ़ी गौर व फिक्र किया, चीज़ें सोची, लिखी, तजर्बात भी किए, तो मैं एक नतीजे पे पहुंचा। मैंने एक अमल ऐसा बनाया जिससे आपको आपके नाम का इस्म आज़म भी पता चलेगा और साथ साथ एक मवक्कल भी पता चलेगा, लेकिन इस मवक्कल का ताल्लुक ज़ाहिरी नहीं है, बल्कि मैंने इस अमल को जो नाम दिया वो मवक्कल बातनी के नाम से है। बातनी से मुराद ये, जब आप अपने नाम के उस बातनी मवक्कल को पढ़ेंगे और वास्ता इस्म आज़म का देंगे जो आपके नाम का बनेगा, तो ये मवक्कल बातनी तौर पर आपकी इमदाद करेगा। बातनी तौर पर आप मतलब पीछे रह के, पर्दे में रहकर आपके बिगड़े हुए काम बनने लगेंगे, संवरने लगेंगे। मैंने इसको कई दफ़ा पढ़ा, बल्कि लोगों को बनाकर भी दिया, समझाया भी कि आप इसको इस तरीके से करें, बेबहा इसके फ़ायदे हैं। तो आज मैं आपको इसमें आज़म बताऊंगा कैसे निकलेगा आपके नाम का, जो कि मुझे भी शौक़ था, तो वो बताऊंगा किस तरीके से निकलेगा। दूसरा, फिर मैं आपको ये बताऊंगा कि आपके नाम का मवक्कल कैसे निकलेगा, इसको आप पढ़ेंगे कैसे, कितनी दफ़ा पढ़ेंगे, और इसमें सबसे अहम बात ये कि ये आपको एक ही दफ़ा करना है। मतलब आप पूरे तरीक़ेकार मैं आपको बताऊंगा, आपको एक तरीक़ेकार है, आपको पता चलेगा आपका इसमें इलाही ये बनता है, अब सारी ज़िंदगी के लिए है ये। और जो मवक्कल बातनी बनेगा ये भी सारी ज़िंदगी के लिए। आप इसको सारी ज़िंदगी चाहे पढ़ लें, जब मुश्किल आए तब पढ़ लें, बेशुमार इसके फ़ायदे आप अपनी आंखों से मुशाहिदा करेंगे। अच्छा, ये तो मेरे टॉपिक के हवाले से बात हो गई। मैं आज आपसे एक सवाल भी करना चाहता हूँ, और सवाल करने का जो बुनियादी मकसद है वो ये है कि गौर व फिक्री और तहकीक का जज्बा पैदा हो और इंसान को एक सोच मिले, एक सोच का पहलू मिले कि देखे कि ऐसे भी सोच सकते हैं। देखिए, मुझे अपनी ज़िंदगी का जितना हिस्सा मैंने ज़्यादातर इसमें गुजारा है और ज़्यादातर मैंने इसमें गौर व फिक्री की है। मेरा एक सवाल ये है कि आप किसी आमिल के पास जाते हैं, किसी नजूमी के पास जाते हैं, किसी के भी पास जाते हैं, और वो आपका एक जायचा देखकर या इल्म जफ़र के ज़रिए मुस्तहसला हल करके वो आपको होने वाला काम पहले से बता देता है। मिसाल के तौर पे कारोबार बनेगा नहीं बनेगा बता देगा, बनेगा, आपके सितारे कह रहे हैं बनेगा। और अगर आप हिसाब किताब करवा रहे हैं तो वो कहेगा कि जी वो फलां बंदा जो उस मुकाम पर है वो बिल्कुल ठीक है, आप परेशान ना हो। और ऐसा नहीं कि वो ठीक होता नहीं है, जो हकाइक वो आपको दे रहे हैं वो होते हैं, ज़रूर होते हैं। अब सवाल क्या पैदा होता है? सवाल मेरा ये पैदा होता है कि सितारे कैसे जानते हैं कि ये काम फलां वक्त होगा। एक या जो बंदा इल्म जफ़र से या इल्म अबजद से हिसाब करता है, वो इल्म जफ़र यानी कि हुरूफ कैसे जानते हैं ये काम फलां वक्त पे होगा, उसकी शादी होगी या नहीं होगी, वो नौकरी उसको मिलेगी या नहीं मिलेगी। जफ़र बताएगा कि हाँ शादी हो जाएगी, और शादी हो जाती है। ऐसा नहीं है कि नहीं होती, हो जाती है। सवाल यह है कि जफ़र को कैसे पता कि ये शादी होगी? तो जितने भी उलूम है, चाहे वो रमल हो, चाहे वो नुजूम हो, चाहे वो इल्म जफ़र हो, चाहे वो इल्म अबजद हो, जितने भी उलूम हैं, इन उलूम को कैसे पता कि ये काम मुस्तकबिल में जाकर होगा और होता है? ये मेरा सवाल है। मैं मुंतज़िर रहूँगा आपके जवाब के लिए, और ये सवाल करने का बुनियादी मकसद भी मैं आपको बता चुका हूँ। तो अब आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। मैंने आपको वर्बली तो बता दिया है आपके नाम का। अच्छा, जो नाम का आपका इस्म आज़म और मवक्कल बनेगा वो ख़ास आपके लिए होगा, क्योंकि इस पूरे अमल के अंदर आप नाम और माए वालदा, अपनी वालदा का नाम लेंगे। पूरा तरीक़ेकार जो कैलकुलेशन है वो मैं अब लिखी हुई दिखाऊंगा, और साथ साथ
उसकी डिटेल भी बताता जाऊंगा कि आपने किस तरीके से करना है। इसके अंदर आपको अबजद मुलफूजी चाहिए होगी, उसकी पिक्चर भी दे दूंगा। अबजद कमरी चाहिए होगी अददों के साथ, उसकी भी मैं पिक्चर आपको दे दूंगा। अच्छा, बिलफर्ज कोई बात आपको समझ में नहीं आती है, आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं इंशाअल्लाह ताला आपको उसका जवाब दूंगा। आप जब इस अमल को करेंगे, एक हफ्ते के अंदर अंदर आपको अपने बातनी मौक्कल के करीब होने का एहसास हो जाएगा कि एक बातनी ताकत जो है वो आपके इर्द गिर्द मौजूद है। इस अमल में किसी किस्म की कोई रुज्जत नहीं है। आप करेंगे फायदा होगा, नहीं करेंगे नहीं होगा, छोड़ दें, कोई बात नहीं। लेकिन वो जो नाम का खास मवक्कल है वो आप ही का है। आप उसको इसमें आजम का वास्ता देंगे, जो आपके नाम से निकलेगा वो आएगा, नहीं देंगे वो नहीं आएगा। ऐसा नहीं है कि करेंगे तो खुदा न खासा तकलीफ हो जाएगी, कोई ऐसी तकलीफ नहीं है, कोई परहेज नहीं है। फर्क सिर्फ इतना है कि इसमें आप अल्लाह ताला के नाम इस्तेमाल करेंगे, उनको पढ़ेंगे, साथ साथ उस मवक्कल का नाम भी पढ़ेंगे। तो कोशिश ये कीजिएगा कोई ऐसा मकसद ना रखिएगा जो जायज़ ना हो। किसी को तकलीफ देना, किसी को परेशान करना, किसी का कारोबार बर्बाद करना, किसी का घर बर्बाद करना, इस किस्म के मकासद मैं समझता हूँ कि अगर आप इसमें इलाही नहीं भी पढ़ते, अगर दिल में ऐसे मकासद हैं तो ये आपकी अपनी ज़ात के लिए भी नुकसानदेह हैं। अपने दिल को साफ़ कीजिए, नेक मकासद में कीजिए, ज़रूर बिल ज़रूर कामयाब होंगे। अब चलते हैं कैलकुलेशन की तरफ, मैं आपको बताता हूँ आपने करना किस तरीके से है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, मैंने आपको सारी बातें वर्बली बता दी हैं, अब मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा रहा हूँ। वैसे मैंने तमाम चीज़ें रेडी कर दी हैं, सिर्फ आपको थोड़ा सा समझाना बाकी है। नाम का इसमें आज़म किस तरीके से लेंगे वो तरीक़ाकार आपको समझा रहा हूँ। मैंने एक फ़र्ज़ी नाम लिया है, उमर फ़ारूक, वालदा फ़रज़ाना। आपको नाम माए वालदा लेना होगा, पूरा नाम इस्तेमाल करना होगा, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले मैंने उमर फ़ारूक के हरूफों को जुदा जुदा करके लिखा। उसके बाद फ़रज़ाना वालदा के नाम के हरूफों को जुदा जुदा करके लिखा। उसके बाद मैंने इसके नीचे जो है ना, जो हरूफ जैसे बोला जाता है, मतलब कि मुलफूजी, तो फिर हर हरूफ को मुलफूजी करके लिखा। इस तरीके से पहले उमर फ़ारूक के तमाम हरूफों को मुलफूजी किया। अच्छा, मैं इस वीडियो के आखिर में अबजद मुलफूजी भी आपको दे दूंगा ताकि आपके लिए आसानी हो। उसके बाद जो वालदा का नाम फ़रज़ाना है, इसके नाम को भी आगे मैंने मुलफूजी करके लिख दिया, जो हरूफ जैसे बोला जाता है। अच्छा, अब इसमें फार्मूला क्या है? देखें, फार्मूला ये है कि जिस तरह मैंने लिखा ऐन मीम रे, ये है उमर, ठीक है। ये उमर को मुलफूजी करके लिखा ना, तो आपने पहला हरूफ छोड़ देना है, बाकी का ले लेना है। जैसे ऐन में मैंने ऐन काट दिया तो ये नून बचा, इसी तरह मीम में पहला मीम काट दिया तो ये मीम बचा, और रे के अंदर जो पहला रे था वो काट दिया, अलिफ बचा। तो पहला हरूफ छोड़ दें और बाकी ले लें, ये मुलफूजी में करना है आपने, ठीक है। अब इसी तरीके से नीचे मैंने तमाम हरूफों के पहले हरूफ काट दिए, जो मुलफूजी थे उनके पहले हरूफ काट दिए, उमर के हरूफ भी काट दिए और फ़रज़ाना के हरूफ भी काट दिए, ठीक। उसके बाद मैंने इन तमाम हरूफों के अदद लिए। पहले उमर के, ये जो मैंने एरो बनाया है, ये एरो का मकसद ये है कि ये उमर के हरूफ हैं, ये फ़रज़ाना के हरूफ हैं। तो फिर मैंने क्या किया, इनके हरूफ के अदद लिए। जैसे ये नून, तो अबजद कमरी के अंदर ये के 10 हैं, नून के 50 हैं, ये बराबर हुआ 60। अबजद कमरी से आपने अदद लेने, अबजद कमरी भी मैं आपको आखिर में शेयर कर दूंगा, ठीक है। इस तरह ये नून के अदद 60 हो गए। अब इसी तरीके से मैंने तमाम हरूफों को गिन के उसके नीचे उसके अदद लिख दिए। ये उमर के अदद हो गए, इसी तरह से फ़रज़ाना के अदद हो गए। अदद आपने अबजद कमरी से लिखना है, ये मैंने आपको यहां लिख के दे दिए, ठीक है। अब ये सारे हरूफों के अदद लिख दिए, इसी तरह ये उमर के अदद है। मैंने नीचे लाइन लगाने का मकसद ये कि आपको पता चले ये इसके अदद है और ये फ़रज़ाना के अदद है, ठीक है। तो फिर इन अददों को आपस में जमा किया तो ये बनते हैं 311। इसी तरीके से फ़रज़ाना के जो हरूफ हैं वो बनते हैं 170। इन दोनों को आपस में प्लस किया तो ये बनते हैं 481, 481। अब इसमें सबसे अहम मसला क्या है कि अब ये वो अदद हैं जिसके मुताबिक आपको इसमें इलाही निकालना है। तो मैंने इसमें इलाही निकाला है या तव्वाबू या बासितू। या तव्वाबू के अदद 409 है और या बासितू के अदद, यानी कि बासितू या लफ्ज़ नहीं लेंगे, बासितू के अदद 72 है। इन दोनों को प्लस किया तो ये बना 481,
ٹھیک ہے، تو عمر فاروق کا اسم اعظم جو ہے وہ یا توابو یا باسطو ہے۔ روزانہ اس کو 481 مرتبہ پڑھنا ہے اول و آخر درود شریف کے ساتھ۔ یہ عمر فاروق کا جو اسم اعظم بنا ہے وہ یا توابو یا باسطو ہے۔ عمر فاروق کا اسم اعظم یا توابو یا باسطو ہے، ٹھیک ہے۔ یا توابو یا باسطو کیسے بنا؟ اس ویڈیو کے اینڈ پہ میں آپ کو 2 پکچرز شیئر کروں گا۔ اس پکچرز کے اندر ایک لائن میں اسم الہی لکھے ہوئے ہیں، دوسری لائن میں اس کے عدد لکھے ہوئے ہیں۔ آپ نے ایسے اسم تلاش کرنے جس کے عدد 481 بنے۔ اب وہ ایک اسم ہو، 2 اسم ہو، 3 اسم ہو۔ جیسے 481 پہ مجھے کوئی اسم نہیں ملا تو پھر میں نے 2 اسم کو آپس میں جوڑ لیا، جس کو جوڑنے کے بعد تعداد 481 بنتی ہے۔ یہ میں نے نیچے لکھا بھی ہے۔ تو اصل میں ہمیں اس تعداد کے مطابق اسما کو لے کے آنا ہے۔ اب اس 481 میں یہ 2 اسم آ گئے، ان کے عدد کے مطابق یہ 481 بنا۔ یہی عمر فاروق کا اسم اعظم ہے۔ اب اگر آپ کے نام کے عدد میں کوئی ایسا اسم آ جاتا ہے جو ایک ہی آ رہا ہے اس کے برابر، تو آپ 1 لے لیں۔ اگر 2 آئیں گے تو 2 لے لیں، اگر 2 نہیں بنتے تو 3 بنا لیں، لیکن اس عدد کے مطابق آپ کو لینا ہوگا۔ یہی آپ کا اسم اعظم ہوگا۔ دیکھیے یہ ابجد ملفوظی ہے۔ ابجد میں جس طرح حروفوں کی ترتیب ہے اس میں بھی ایسے ہی لکھا دیکھیں، الف بے جیم دال۔ اب میں نے عمر کے لیے نا تو دیکھیں یہ لکھا عین، یہ لکھا ہے میم، یہ لکھا ہے رے۔ آپ نے اسی طریقے سے ملفوظی حروفوں کو لینا ہے، پہلے کو چھوڑ دینا ہے، باقی کو لینا ہے۔ پہلا حروف کاٹ دیں گے، باقی کو لے لیں گے۔ کس طریقے سے؟ دیکھیں جس طریقے سے میں نے آپ کو یہ دکھایا ہے، یہ دیکھیں میں نے آپ کو یہ دکھایا عین میم رے، تو عین میں پہلا عین کاٹ دیا، یہ نون لے لیا۔ اسی طریقے سے آپ نے باقیوں کا لینا ہے۔ اچھا دیکھیں یہ ہے ابجد قمری، اس میں حروف بھی لکھے ہیں، میں نے اس کے ساتھ عدد بھی لکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے پینسل سے مطلب اپنے ہاتھ سے بنائی ہے۔ اگر آپ کو اس میں سمجھ نہیں آتا تو آپ گوگل پہ چلے جائیے، ابجد قمری لکھیے، ابجد قمری کا ٹیبل آ جائے گا، جس میں آپ کو ایزی لگے آپ اس سے کر لیں۔ لیکن ایک بات یہ خیال رکھیے گا کہ گوگل پہ بعض اوقات ٹیبلز تو ہوتے ہیں لیکن بعض اوقات اس کے نمبرز آگے پیچھے ہوتے ہیں یا حروف آگے پیچھے ہوتے ہیں، آپ اس چیز کا خیال رکھیے گا۔ اس سے آپ نے عدد لینے ہیں جس کو آخر میں جا کے جمع کرنا ہے اور پھر آپ کے نام کا اسم اعظم بنے گا۔ اب آتے ہیں موکل کی طرف۔ موکل کیسے بنے گا؟ دیکھیں نام میں نے وہی لکھا ہے، یہ اسی عمل کا حصہ ہے، دوم ہے، موکل باطنی، ٹھیک ہے۔ وہی نام ہے عمر فاروق والدہ فرزانہ۔ باطنی طور پر جو ہم نے عدد لیے تھے وہ 481 ہیں۔ باطنی عدد سے میری کیا مراد ہے؟ دیکھیے باطنی عدد سے میری مراد یہ ہے، اب جتنے بھی آپ نے جیسے عمر فاروق ہے نا، اب جب آپ اس کے ملفوظی کریں گے تو جو اوپر حروف لکھے ہوئے یہی حروف پہلے ہوں گے، باقی جیسے بولا جاتا ہے ویسے لکھا جاتا ہے۔ آپ غور کریں جیسے عین ہے نا، تو عین کا آپ پہلے عین کاٹ دیا، یہ نون لے لیا، پہلا ظاہر حروف ہے، باقی اس کا باطن حروف ہے، تو باطن ہم نے عدد لیے وہ 481 بنتے ہیں۔ آپ جب اس کو کریں گے تو تھوڑی بات آپ کو سمجھ میں آئے گی۔ ابھی جو چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ کوشش کریں اس پروسیس کو فالو کریں، اس کو دیکھیں۔ عمر فاروق والدہ فرزانہ کے باطنی عدد بنتے ہیں 481۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ موکل کیسے بنے گا؟ سب سے پہلے آپ نے 400 الگ کیا، پھر اس کے بعد 80 ہے 80 لکھا، پھر 1 ہے 1 لکھا، یعنی کہ اس ویلیو میں جو سب سے بڑا ڈیجٹ ہوگا سب سے پہلے آپ اس کو الگ کریں گے۔ مثال کے طور پر جس طرح میں نے ایک مثال بھی لی ہوئی ہے، اگر فرض کر لیں 1452 بنتے ہیں کسی کے عدد تو سب سے پہلے 1000 الگ ہوگا، پھر اس کے بعد 400 ہیں 400 الگ ہوں گے، پھر 50 الگ ہوگا، پھر 2 الگ ہوگا۔ اسی طریقے سے اس میں 400 سب سے بڑا ہے، میں نے 400 لکھا، پھر 80 لکھا، پھر 1 لکھا۔ 400 اب یہ آپ نے عدد علیحدہ علیحدہ کر لیے، 3 حصوں میں ہوں 4 حصوں میں آپ نے دیکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کیا کریں گے؟ آپ یہ دیکھیں گے کہ ابجد قمری میں 400 پر کون سا حروف ہے۔ جو ابجد قمری کے اندر 400 جو ہیں وہ تے کے عدد ہیں، اسی لیے میں نے اس کے آگے تے لکھ دیا۔ اسی طریقے سے آپ اس میں تلاش کریں گے کہ 80 کس کے عدد ہیں، 80 فے کے عدد ہیں، اسی لیے میں نے اس کے آگے فے لکھ دیا۔ اور 1 جو ہے وہ الف کا عدد ہے، اس لیے میں نے الف لکھ دیا۔ یہ ترتیب ہے، آپ کو اس ترتیب سے کام لینا ہوگا۔
اب کوئی عدد بنتا ہے وہ آپ علیحدہ علیحدہ کریں گے تو وہ آپ کے لیے ابجد سے نکالنا آسان ہو جائے گا. سب سے پہلے تے آیا, پھر فے آیا, پھر الف آیا, اس کو لفظ کو جوڑا میں نے تو یہ بنا تفاعیل, یعنی کہ تے اور فے اور الف, اس کے ساتھ میں نے آئیل کا جملہ لگا دیا تو یہ ٹوٹل مل کے بنتا ہے تفاعیل. اب یہ عمر فاروق کا موکل باطنی کا نام ہے. اس کو کس طریقے سے پڑھیں گے وہ میں نے آپ کو نیچے لکھ کے دکھایا ہے. اب یہ عمل کیا بنے گا؟ یہ عمل اس طریقے سے بنے گا, عجب یا تفاعیلو بحق یا توابو یا باسطو. یا توابو یا باسطو عمر فاروق کا اسم اعظم ہے. آپ جب تفاعیل کا نام لیں گے تو واسطہ جو ہے وہ اس اسم اعظم کا دیں گے. یہ پورا عمل بنے گا اس طریقے سے. پڑھیں گے کیسے پھر بتا دیتا ہوں. آپ اس کو اس طریقے سے پڑھیں گے, عجب یا تفاعیلو بحق یا توابو یا باسطو. کتنی دفعہ پڑھیں گے؟ 481 دفعہ پڑھیں گے. روزانہ 481 مرتبہ مقصد کو ذہن میں رکھ کر کریں. ہر مقصد کے لیے اس عمل کو کیا جا سکتا ہے. کسی بھی مقصد کے تحت اس عمل کو کیا جا سکتا ہے. اس بات کو آپ ذہن نشین رکھیے گا. یہ موکل آپ کے سامنے نہیں آئے گا, یہ باطنی ہے, یہ پردے میں رہ کر کام کرے گا. دوسری ایک بات یہ کہ جو عمر فاروق کا موکل ہے یہ انہی کے لیے ہے, یہ اسما بھی انہی کے لیے ہے. ہر بندے کو اپنے نام مائے والدہ کے ساتھ اسم بھی نکالنا ہوگا. ہر بندے کو اپنے نام مائے والدہ کے ساتھ اسم بھی نکالنا ہوگا, ساتھ ساتھ موکل بھی نکالنا ہوگا. جو عدد آپ کو حاصل ہوں گے اسی عدد کو رہ کر اتنی دفعہ آپ نے پڑھنا ہوگا. یہ عمل آپ مسلسل کریں گے. جیسے آپ کا کوئی مقصد ہے کاروبار کا, روزگار کا, تو آپ روزانہ کی تعداد پہ پڑھیں گے. اور اگر آپ اس میں ناغہ ڈال لیں تو کوئی بات نہیں, جیسے آپ کا ایک مقصد تھا وہ حل ہو گیا, آپ پڑھنا چھوڑ دیں کوئی بات نہیں, لیکن پڑھتے رہیں گے تو فائدہ ہوگا. اچھا, بالفرض اگر کوئی انسان موکل نہیں پڑھنا چاہتا تو وہ صرف یا توابو یا باسطو 481 مرتبہ پڑھے, یہ اس کے نام کا اسم اعظم ہے. اس سے بھی بے شمار اس کو فائدے حاصل ہوں گے. تمام عمل میں نے وضاحت کے ساتھ آپ کو بیان کر دیا ہے. پھر بھی کوئی چیز اگر آپ کو سمجھ میں نہ آئے, آپ کو پریشانی ہو, آپ مجھے کامنٹ کیجئے, انشاءاللہ تعالی میں آپ کو اس کا جواب دوں گا. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں کو سمجھنے کا فہم عطا فرمائے. جو افراد اس عمل کو اس طریقے کار سے کریں اللہ تعالیٰ اس عمل کا انہیں بھی فیض عطا فرمائے. دعاؤں میں مجھے خصوصی طور پہ یاد رکھیے گا. آمین ثم آمین.